इंसानी वजूद में दिमाग की कराबतदार और दिल की हमनवा दो आंखें, पैदाइश के बाद से जिंदगी की आखिरी सांस तक अपने फराइज अंजाम देती रहती हैं। बोलना सीखने से बहुत पहले वो अपनों को देखकर मुस्कुराती हैं। माँ बाप और बुजुर्गों के चेहरों से शनासाई आंखों की पहली अता है। ये बिल्कुल इब्तिदाई दौर में ही मेहरबान और नामेहरबान चेहरों को पहचानना शुरू कर देती हैं और वक्त के साथ सीखने, समझने, पहचानने और परखने में इब्ने आदम का भरपूर साथ देती हैं। लेकिन बहुत से लोग हैं जो बीनाई जैसे अजीम सरमाए से यकसर महरूम हैं या आहिस्ता आहिस्ता किसी बीमारी के सबब उजाले से अंधेरे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। कल तक जो दुनिया बिल्कुल रोशन थी, अब वो अंधेरे में डूबती जा रही है और मुकम्मल तौर पर अंधेरों में डूब जाने का तसव्वुर ऐसे मरीजों के लिए इंतहाई परेशान कुन और रूह फरसा है। सुभान मेरा अल्लाह मैं सब्र देसी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। छोटी बीमारी पर तवज्जो न दी जाए तो उसे बड़ी बनने और बिगड़ने में देर नहीं लगती और आंखों के अमराज तो निस्बतन और भी ज्यादा हसास होते हैं। ऐसे ही लोगों को सहारा देने के लिए 1993 में शहर लाहौर के इलाके मुगलपुरा में अल एहसान वेलफेयर आई अस्पताल का आगाज किया गया और परेशान और मायूस मरीजों को ये पैगाम दिया कि अभी अल्लाह का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ। कुरान पाक की आयत हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, इज़ देयर एनी रिवार्ड फॉर गुड अदर दैन गुड। एहसान का बदला एहसान के सिवा कुछ नहीं है। क्वैकरी थी कि जो स्टीरॉयड दे रहे थे उसके ख़िलाफ़ हमने एक जहाद किया कि एक मेडिकेशन कम से कम अच्छी हो, अच्छा पढ़ा लिखा डॉक्टर हो, MBBS। तो उसके बाद आस्ता आस्ता साथी हमारे साथ मिलते गए। 10,000 से हमने शुरू किया था और आज हमारा 50 करोड़ का सालाना बजट है जो मखीर हज़रात हमें देते हैं और हम गरीब लोगों पर उस पर सर्व कर देते हैं। अल एहसान वेलफेयर आई अस्पताल गुज़श्ता 30 बरसों से आंखों के पेचीदा अमराज के कामयाब इलाज में गिरां कद्र खिदमात अंजाम दे रहा है, जहां दूर व नज़दीक से आने वाले लाखों मरीज कुछ इस तरह शिफायाब हुए कि एक बार फिर से तमाम रंग आंख के पर्दे पर उतर आए। आंख धुंधलाई हुई थी, शहर धुंधलाया न था। शुक्रिया अल एहसान, अब मैं देख सकता हूँ। अमेरिका के कॉर्निया जो हैं वो बहुत अच्छे हैं। आज भी सुबह हमारे 5 कॉर्निया आए हुए हैं। बाहर 7-8 लाख रुपए लेते हैं लोग, लेकिन हम बिल्कुल फ्री ऑफ चार्ज किसी सिंगल पेनी भी नहीं लेते और उनको कॉर्निया जो है वो ट्रांसप्लांट कर देते हैं। और ख़ासकर वो बच्चियाँ, आजकल अच्छी भली बच्चियों के रिश्ते नहीं होते और जिसकी आँख ख़राबी होगी उनको कौन एक्सेप्ट करेगा। तो इसलिए हमारी कोशिश होती है कि वहाँ से पहले हम बच्चियों को लाएं और उनकी दुनिया वो जो रोशन करें ताकि उनको जो एहसास कमतरी है वो उनकी ख़त्म की जा सके। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हम 600 से ज़्यादा कॉर्निया जो है वो ट्रांसप्लांट कर चुके हैं। मेरा नाम यूनुस है और मैं दीर मैदान से आया हूँ। वहाँ पर ऐसा हॉस्पिटल नहीं है जिसका ट्रांसप्लांट हो सके आपका। जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता ये इदारा आंखों से मुतालिक अमराज की तशखीस और इलाज की बेहतरीन सलाहियत रखता है। काले और सफ़ेद मोतिया का इलाज, भेंगेपन और आंख के पर्दे का इलाज और सबसे बढ़कर सैकड़ों लोगों का फ्री कॉर्निया ट्रांसप्लांट करने के बाद अल एहसान वेलफेयर आई अस्पताल अपने इंतहाई काबिल डॉक्टर साहिबान और दीगर मुआविन स्टाफ की खिदमात की बदौलत यहाँ आने वालों के दिल जीत चुका है। ऑपरेशन जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब है, बहुत ज़बरदस्त है। हम अल एहसान अस्पताल के बहुत शुक्रिया अदा करते हैं सारे स्टाफ के। हमारे पास OCT है, 3D ऑप्टिकल कोहेरेंस टोमोग्राफी, जो आँख को 3D पे वो चीज़ें जो मशीन पे नज़र नहीं आती वो सारी उस पे वो कंप्यूटर पे वो दिखा देती है। उसमें ऑप्टिक नर्व है,
میکلا ہے, کیٹریک, کارنیا ہے, ہر چیز کو وہ دکھا دیتا ہے. اس طرح ہر قسم کے ہمارے پاس لیزر ہیں, یگ لیزر ہیں, گرین لیزر ہیں, ویژول فیلڈ ہے اور ایف ایف اے ہے, فنڈس فلوریسین اینجیوگرافی. جس طرح دل کی اینجیوگرافی ہوتی ہے اس طرح آنکھ کی اینجیوگرافی بھی. اس طرح الحمدللہ ہمارے پاس جدید 3 مشینری جو کہ پاکستان میں کسی بھی اچھے پرائیویٹ ہسپتال میں موجود ہوتی ہیں, الحمدللہ وہ ہمارے پاس ہے. میں کھیوڑا پنڈ دادن خان تو آئی ہوئی ہوں. میں پتہ چلیا بھئی احسان والے میانی شہر انہیں آنکھ دے آپریشن کرنے فری, کوئی پیسہ نہیں, کوئی کچھ نہیں جی. میں انہوں کی بڑی شکر گزار ہوں جن نے میری آنکھ دا آپریشن کیتا. اللہ بھی انہوں بہت دے انشاءاللہ, اللہ خوش رکھنا ہے. مریضوں کو شفایابی کے بعد ہسپتال کا ہر رکن اپنا اپنا سا لگتا ہے. چنانچہ اس تجربے اور اپنائیت کا سن کر آنے والے مریضوں کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. مگر ہسپتال کا ایک گنجان علاقے میں واقع ہونے کے سبب لوگوں کو بہت دور پارکنگ کرنا پڑتی ہے اور مریضوں کو پیدل ہسپتال تک آنے کی زحمت اٹھانا پڑتی ہے. جس ہال میں 500 مریضوں کی گنجائش ہے وہاں روزانہ 1000 افراد آ جائیں تو مشکلات کا پیدا ہونا ایک یقینی امر ہے. اکثر دور دراز سے آئے مریضوں کی تعداد اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ مجبوراً یہ قطار بیرونی لائن تک جا پہنچتی ہے اور اب ہسپتال کی انتظامیہ اس سلسلے میں ایک نئی عمارت کی تعمیر کو ناگزیر سمجھتی ہے. اس ہسپتال میں 1000 سے زیادہ مریض کی گنجائش نہیں ہے ہمارے پاس, لیکن اس نئے ہاسپٹل میں 13 کنال میں ہم جو ہاسپٹل بنائیں گے وہاں پر 2500-3000 مریض جو ہیں وہ روزانہ فائدہ اٹھا سکیں گے. قطار اندر قطار کھڑے مریضوں اور ان کے لواحقین کے لیے ہسپتال کی طرف سے 2 وقت کے کھانے کا بندوبست کیا جاتا ہے. مریضوں کے علاوہ قرب و جوار کے مزدور پیشہ افراد اور غریب لوگ بھی اس سہولت سے مستفید ہوتے ہیں. 1000 سے زیادہ یہاں پر مریض روزانہ آتے ہیں جن سے سنگل پینی بھی نہیں لی جاتی. 80 سے 90 روزانہ آپریشن ہوتے ہیں اور پھر ہر اتوار کو ہمارا کسی نہ کسی گاؤں میں پورے پنجاب میں فری آئی کیمپ ہوتے ہیں. لوگوں کی آسانی کے پیش نظر دور دراز دیہاتوں اور چھوٹے شہروں میں موبائل کیمپ قائم کیے جاتے ہیں. مرض کی ابتدائی تشخیص کے بعد جن لوگوں کا علاج کیمپوں میں ممکن نہیں ہوتا انہیں لاہور منتقل کر دیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ مریضوں کو مفت چشمے بھی تقسیم کیے جاتے ہیں جو انتہائی کم وسائل میں زندگی گزارنے والے ان لوگوں کے لیے کسی بیش بہا تحفے سے کم نہیں ہوتے. وہ لوگ جن کو ان کے بچے جو ہیں اتنے بزی ہیں کہ لا نہیں سکتے تو ڈور سٹیپ پر جا کر ہم ان کی یہ خدمت کرتے ہیں اور جس کیمپ میں بھی جاتے ہیں 1200 سے لوگ کم نہیں ہوتے اور الحمدللہ ہم ان کو سب کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. الاحسان ویلفیئر آئی ہسپتال کی شہرت گلاب کے عطر کی طرح پھیل گئی ہے اور مزید پھیلتی جا رہی ہے اور یہ ادارہ اپنی طرف آنے والوں کو مسلسل روشنی کا راستہ دکھائے جا رہا ہے. اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ لاٹھی یا کسی رشتہ دار کے سہارے آنے والے اپنے قدموں پر واپس جاتے ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے درد دل رکھنے والے ہر طبقے کے لوگ خصوصاً مخیر حضرات جب اس کار خیر میں حصہ ڈالتے ہیں تو نہ صرف لوگوں کی کھوئی ہوئی بینائی اللہ کے حکم سے لوٹتی ہے بلکہ ایک دفعہ پھر سے روشنی بے شمار آنکھوں میں چمکتی اور دمکتی ہے. اندھیرے کتنے ہی گہرے ہوں روشنی کی پہلی کرن پڑتی ہے تو نئی صبح کا آغاز ہو جاتا ہے. لوگوں کے لیے پہلے سے بہتر سہولیات، ایک کشادہ عمارت اور بہترین علاج کی مسلسل فراہمی ہمارا اگلا قدم ہے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے جو عطیات، ڈونیشن، زکوٰۃ جو بھی آپ دیں گے اللہ تعالیٰ کو اس سے جواب دہی کے حساب سے ہم اس کو لوگوں پہ خرچ کریں گے. بھلائی کیجئے اور اللہ خالق سے تک رسائی حاصل کیجئے. ہم نے ایک نئی صبح کا آغاز دیکھ لیا ہے جہاں ہر آنکھ روشن ہے.
आइए रोशनी के इस सफर में हमारा साथ दीजिए। शिकवे जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते।